बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम सेहत और तंदुरुस्ती के साथ मैं हूं नौशीन खान। उम्मीद है कि आप ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। जी, प्रोग्राम आप देखते हैं मंगल की शाम और लाइव प्रोग्राम होता है, इसमें आप भी शामिल हो सकते हैं। अगर आपको कोई भी तिब्बी मसला है तो आप प्रोग्राम में कॉल करके बता सकते हैं। और लाइव कॉल करने के लिए नंबर स्क्रीन पे चल रहा है, मैं भी आपके साथ शेयर कर देती हूँ। 0514102357 ये लाइव कॉल करने के लिए नंबर है जो आपने नोट करना है। और इसके अलावा व्हाट्सएप नंबर्स हैं, वो भी आप नोट कर लीजिए, 0300 333 9378। और एक और व्हाट्सएप नंबर है, वो भी आपने नोट करना है, 0300 911 ये नंबर्स लाजमी आप नोट कर लिया कीजिए, क्योंकि बाज़ औक़ात आपकी बात हमसे नहीं हो पा रही होती, कॉल में कुछ प्रॉब्लम होता है इसलिए, या फिर कुछ मसाइल ऐसे होते हैं जो आप लाइव प्रोग्राम में डिस्कस नहीं कर सकते, या फिर आपने टेस्ट करवा रखे हैं, रिपोर्ट्स हैं जो आपने डॉक्टर साहब को सेंड करनी है, तो आपको व्हाट्सएप नंबर का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो आप काइंडली ये नंबर नोट कर लीजिए। और इसके अलावा अगर आप कॉल मिला रहे हैं, अपना मसला जो है आप बता रहे हैं, तो यकीनन हम आपको उसके बीमारी के बारे में आगाही भी देते हैं, तफसीलन बात करते हैं, ताकि आपको बीमारी की भी समझ आए। ये बड़ा ज़रूरी होता है कि जब बंदा बीमार होता है तो बीमारी की नोयत क्या है उसको समझना बड़ा ज़रूरी होता है, तभी जाके आप इलाज की तरफ जाते हैं। और आपके सवालात के जवाब देने के लिए हमारे साथ मौजूद होते हैं हमेशा की तरह डॉक्टर हसीब अली खानज़ादा, तो वो तशरीफ़ ला चुके हैं, हम उन्हें प्रोग्राम में शामिल करेंगे, फिर हम आएंगे अपने सवालात की तरफ। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? जी अल्लाह का शुक्र है, ठीक ठाक हूँ। और जैसे मौसम तो बदल रहा है और हम अक्सर बात करते हैं, जब गर्मी आती है, सर्दी आती है, तो कुछ ना कुछ सौगात हमें दे के जाती है। तो अब जैसे हम गर्मियों की तरफ जा रहे हैं, गर्मियों का आगाज़ होने वाला है, मौसम तो वैसे देखने में बहुत अच्छा है, मुतदिल मौसम है, ना सर्दी है ना इतनी गर्मी है, लेकिन कुछ ऐसे तिब्बी मसाइल का सामना करना पड़ रहा है मौसम की तब्दीली की वजह से। जैसे कि हम देख रहे हैं कि अभी गला ख़राब होने की शिकायत लोग कर रहे हैं, चेस्ट इन्फेक्शन की शिकायत कर रहे हैं, फ्लू ज़ुकाम ये चीज़ें हो रही हैं। तो मैं चाहूँगी कि प्रोग्राम के आगाज़ में थोड़ा सा हम इस पर भी बात करें, और आप कुछ ऐसी मेडिसिन, क्योंकि होम्योपैथिक मेडिसिन जो है उनकी वाफिर मिकदार मौजूद है हर बीमारी के हवाले से, तो हम चाहेंगे कि मेडिसिन भी आप बताइए, तो थोड़ा सा आप बताएं। जी बिल्कुल, हर बदलते मौसम के साथ कुछ वायरसेस जो हैं वो आ जाते हैं, जिसकी वजह से नज़ला ज़ुकाम, और ये बड़ा कॉमन है, इसी वजह से इसको कॉमन कोल्ड या कॉमन फ्लू भी कहते हैं, क्योंकि बड़ा आम है और हर दूसरे बंदा को वो मुतासिर हो जाते हैं। फर्ज करें इन्फ्लुएंजा एक वायरस है, एक बंदे को हो गया, ठीक है, एक बंदा मुतासिर हो गया, उसको छींके आ रही है, थ्रोट में इरिटेशन, नाक में इरिटेशन, जब वो छींकता है तो जो इर्द गिर्द सेहतमंद अफराद बैठे हुए हैं, तो वो जो छींकने की वजह से जो पार्टिकल्स हवा में फैल जाते हैं, और कोई सेहतमंद बंदे के आंख में, नाक में, हाथ पे या मुंह में या सांस के ज़रिए वो इनहेल कर ले तो वो भी मुतासिर हो जाता है। इसी तरह वो दूसरा बंदा अगर किसी तीसरे बंदे को, बड़ा कॉमन है ये, ठीक है, हम बड़ा तेजी से फैल जाता है, बड़ा तेजी से फैल जाता है, और आजकल तो बहुत ज़्यादा फैला हुआ है। आम तौर पे ये 7 से 10 दिन के अंदर खुद ब खुद भी ठीक हो जाता है, कोई दवाई लेने के बगैर भी। इसके अलावा हमारी होम्योपैथी में एक दवाई है जिसका नाम है इन्फ्लुएंजियम, ठीक है, इन्फ्लुएंजियम जो इन्फ्लुएंजा वायरस से तैयार करदा दवाई है। वो अगर आप लेंगे तो आप सीजनल जो एलर्जीज हैं, इन्फेक्शंस हैं, उनसे भी बचे रहेंगे, आपको होगी भी नहीं। और या अगर आप मुतासिर हैं तो इन्फ्लुएंजियम 30 पोटेंसी में लेने से आपकी जो बीमारी है वो ठीक हो जाती है, जल्दी रिकवर हो जाता है। ये तो दवा का नाम हो गया। डॉक्टर साहब, कल परसों की बात है कि हमारे बहुत करीबी हैं, उनको ज़ुकाम की शिकायत हो रही थी, तो वो मुझसे पूछ रहे थे कि जी कौन सी मेडिसिन इस्तेमाल कीजिए, मुझे फ्लू हो रहा है, तो मैंने उनको मना किया, मैंने कहा जी मेडिसिन ना ही इस्तेमाल करें तो ज़्यादा बेहतर है। बिल्कुल, इसमें बाज़ लोगों को ना ये नाक से रेशा बहुत आ रहा है, ज़्यादा रेशा बनता रहता है, इसमें वो राइजेक्स या कोई और एंटी एलर्जिक वगैरह दे देते हैं, जिसकी वजह से रेशा खुश्क हो जाता है। जब रेशा बंद हो जाता है, खुश्क हो जाता है, उसके नतीजे में आपको और कॉम्प्लिकेशंस पैदा हो सकती है। तो बिल्कुल इसको देना चाहिए, इसको दवाइयों के जरिए
जो है वो रोकना नहीं चाहिए। सही। तो जो मेडिसिन आप बता रहे हैं इससे ज़ाहिर है कि बाज़ औक़ात हम देखते हैं कि ज़ुकाम हो रहा है या गला ख़राब है तो उसकी तकलीफ जो इलामात है हम उससे बचने के लिए जो है मेडिसिन का इस्तेमाल कर रहे जी बिल्कुल। इन्फ्लुएंजियम 30 पोटेंसी में अगर आपके घर में पड़ी है ना तो ये आपके लिए एज अ प्रिवेंशन भी काम करेगी। आप बच्चों को एक एक खुराक दे दें तो अगर घर में कोई मुतासिर बंदा आ भी जाता है तो बच्चे मुतासिर नहीं होगी, उनकी इम्यून सिस्टम जो है वो बेहतर होगी पहले से ही। या अगर कोई बंदा मुतासिर है उसको आप दे दें तो 1-2 दिन में वो बिल्कुल रिकवर कर जाता है इस दवाई के साथ। बिल्कुल जी। तो दवा का नाम डॉक्टर साहब ने बता दिया। जिस तरह हम देख रहे हैं मौसम तब्दील हो रहा है तो नज़ला ज़ुकाम की शिकायत है, गले में इरिटेशन की शिकायत है, तो इन इलामात की सूरत में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। नेचुरली भी आप इसको ट्रीट कर सकते हैं ना, जैसे कि अदरक वाली चाय आपने बगैर दूध के बना के पी ली, वो भी बड़ा क्यूरेटिव होता है ये कॉमन कोल्ड सीजनल एलर्जीज के लिए। जी बिल्कुल। और अदरक वाली चाय हम देखते हैं कि अक्सर लोग सर्दियों में इसका इस्तेमाल ज़्यादा कर रहे होते हैं, तो आप इसको ऐसे भी अपने रूटीन जो आपका खाना पीना है उसमें शामिल रखा करें कि ये बड़ी अच्छी चीज़ है। और कुदरती चीज़ों का तो वैसे भी फ़ायदा जो है वो है। ये जो अदरक है, ये जो लहसुन है, इनमें एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज है ना, जो इनसे दवाइयाँ भी बनती है। बिल्कुल बिल्कुल। तो खैर हम बात कर रहे थे जो मौसमी बीमारियों के असरात होते हैं सेहत पे, उस हवाले से। तो एक कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम मैडम, मैं अनास बात कर रहा हूँ और पिंडी से। जी आपको खुश आमदीद कहेंगे प्रोग्राम में, क्या कहना चाहेंगे? जी मैंने डॉक्टर साहब से एक बात करनी थी। जी जी। डॉक्टर साहब, एक छोटा बच्चा है 3 साल का है। ठीक है। उसको अमूमन जो है ना ये कब्ज रहता है तो बड़ी तकलीफ से ना वो दुचार होते हैं बेचारा। ठीक है ठीक है, मैं एक मेडिसिन आपको बताता हूँ, ये उनके लिए आप लें। ठीक है ठीक है जी। इस पे बात भी करते हैं थोड़ी आपकी आगाही के लिए। अच्छा डॉक्टर, एक और मसला भी है। जी जी। एक बच्ची है 14 साल की है, पढ़ रही है 8th क्लास में। ठीक है। उसके जो दूर व नजर है ना उसका इशू है, वो दिन ब दिन जना कम होता जा रहा होता है। क्या कम होता है? नजर। ठीक है नजर। ठीक है ठीक है, सही है। डॉक्टर साहब थैंक यू, इस हवाले से गाड़ी इस पे कोई रोशनी डालिएगा। ठीक है। और वालिदैन में भी नजर की कमजोरी है? नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, सिर्फ इसको मसला है बच्ची को। ठीक है। ठीक हो। आप प्रोग्राम देखते रहिए, डॉक्टर साहब आपको जवाब देते हैं। बहुत शुक्रिया कॉल के लिए। जी। तो जिस तरह ने बताया कि 3 साल का बच्चा है और उनको कब्ज की शिकायत रहती है अमूमन। जी। ये कब्ज तोड़ने वाली जो दवाइयाँ हैं, सिकिलेक्स हो गया, लेग्जेटिव जितने भी हैं, लेग्जोबारा, ये जो दवाइयाँ हैं बाज़ औक़ात हम इनका इस्तेमाल करते हैं, बड़ा कसरत से करते हैं कब्ज़ की सूरत में। ये दवाइयाँ आपके जो निज़ाम इंहिज़ाम को मोहताज बना देती है इन दवाइयों की। ठीक है। ये दवाइयाँ बेसिकली होती है एडिक्टिव। ठीक है, आदत पड़ जाती है। तो लेग्जेटिव्स का इस्तेमाल बच्चों में नहीं करना चाहिए अगर कब्ज़ हो। ठीक है जी। हमारी होम्योपैथी में सल्फर 200 पोटेंसी में, हाँ जी, सल्फर 200 पोटेंसी में सुबह निहार पेट इनको देने चाहिए 1 महीने तक रेगुलर। इंशाल्लाह इसके साथ इनकी कब्ज भी टूट जाएगी और बाकी सेहत, अगर रंग पीला हो, सेहत मुरझाया हुआ हो, सेहत भी इनकी बनना शुरू हो जाएगी। सही। ये प्रॉब्लम हम अक्सर बच्चों में देखते हैं। तो ये दवा का जो नाम आपने बताया सल्फर, ये तमाम उम्र के बच्चे ले सकते हैं? हाँ जी बिल्कुल। जिन बच्चों में क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन हो, यानी पैदाइश से लेके बड़े होने तक उनको कब्ज की कैफियत मुसलसल बाज़ औक़ात खुद ब खुद ठीक भी हो जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर कब्ज की सी कैफियत उनको रहती है, पखाना खुश्क होता है, सख्त होता है, तो सल्फर 200 में उन बच्चों को हम दे सकते हैं। सही। तो दवा जो है उसका नाम आपको बता दिया गया है, ये आप अपने बच्चे को दे सकते हैं। और दूसरा जो उनका मसला था उनकी बच्ची का कि उसकी एज जो है वो 13-14 साल है और उनकी नज़र का मसला है। हाँ जी बिल्कुल, उनकी नज़र कह रहे कमज़ोर होती जा रही है। हमारी होम्योपैथी में नज़र के लिए दवाई है, दूर की नज़र अगर कमज़ोर हो, उसका नाम है फायोस्टिग्मा। पायोस्टिग्मा? जी फायोस्टिग्मा। जी पायोस्टिग्मा। जी PH से शुरू होती है, फायोस्टिग्मा। फायोस्टिग्मा 30 पोटेंसी में सुबह
اور شام کو 5 ڈراپس انہوں نے دینے, تو انشاءاللہ انہوں نے دوبارہ پھر ٹیسٹ کروانے نظر کا, صحیح, ان کی آئی سائٹ بہتر ہونا شروع ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اور جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ بچوں کی نظر کا مسئلہ آ رہا ہے, اس پہ ہم مزید بھی بات کریں گے کہ تھوڑی سی احتیاط بھی بڑی ضروری ہوتی ہے. ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, پہلے کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, کون بات کر رہے ہیں, کہاں سے کال کیا آپ نے؟ میڈم میں سرگودا سے بات کر رہا ہوں, ڈاکٹر صاحب سے بات کر رہی ہیں اپنے والد کے بارے میں. جی جی کیجئے بات. میڈم ڈاکٹر صاحب سے بات کر رہی ہوں اپنے والد کے بارے میں نا. میرے والد کے پاس سانس کا مسئلہ. سانس کا مسئلہ ہے؟ ہاں جی, سانس کا مسئلہ ہے. اچھا. تو ان کی جو ہے نا میدے میں ہر ٹائم وہ کھانستے رہتے ہیں, سانس ہوتا ہے, بلغم جمی ہوئی ہے, اس کا کوئی مسئلہ حل ہے تو وہ مجھے بتا دیجیے. ٹھیک ہے. کھانسنے کے ساتھ بلغم آتا ہے ان کا؟ جی جی, کھانسی کے ساتھ بلغم آتا ہے. وومٹ تو نہیں آتی کبھی کبھی, الٹی تو نہیں کر دیتے؟ الٹیاں کبھی کبھی آتی ہیں, لیکن اس میں بھی جس میں الٹی آتی ہے اس میں کوئی نہ کوئی خطرے خون کے آتے ہیں. اور چھاتی میں کوئی درد وغیرہ تو نہیں بتاتے؟ درد ہوتا ہے, سینے میں درد ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا. کچھ دوائی ان کے لیے سجیسٹ کریں گے, آپ نوٹ کیجئے گا. ٹھیک ہے سر. جی, پروگرام دیکھتے رہیے. ڈاکٹر صاحب آپ کو جواب دیتے ہیں. کال کے لیے بہت شکریہ. ان کے والد صاحب کو سانس کا مسئلہ ہے, دمہ شاید. ہاں جی, دمے کی شکایت بھی ہے اور کھانسی بھی ہے. جی, اور اس میں بلڈ بھی آتا ہے کبھی کبھی. ہماری ہومیوپیتھی میں دوائی ہے ڈروسیرا. ہاں, ڈروسیرا 200 پوٹنسی میں صبح اور شام کو انہوں نے دینی ہے. اس کے ساتھ کالی کھانسی بھی ٹھیک ہو جاتی ہے. ڈروسیرا یہ ان کو دینی چاہیے. ٹھیک ہے. تو یہ دوا کا استعمال آپ نے کروانا ہے. ڈاکٹر صاحب نے دوا کا نام بتایا ہے, تو ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ انہوں نے کتنے ٹائم جو ہے استعمال کرنی ہے؟ اور یہ انہوں نے استعمال کرنی ہے جب تک ان کی تکلیف مکمل طور پہ ٹھیک نہ ہو جائے. کم از کم 3 ماہ تک ریگولر استعمال کریں گے تو انشاءاللہ ان کی جو دمے کی شکایت ہے, سانس میں اگر ان کو کوئی پرابلم ہو رہی ہے تو وہ تکلیف بھی ان کے بہتر ہو جائے گی, آنے والی سردی ان کی بہتر گزر جائے گی. بالکل جی, دوا کا استعمال آپ نے کروانا ہے. اور جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ سردیوں کا موسم آتا ہے تو یہ جو دمے کے مریض ہیں, سانس کا مسئلہ جن کو ہوتا ہے, ان کے لیے تھوڑا سا پرابلم ہوتا ہے. رات کو لیٹنا ان کے لیے بہت مسئلہ ہو جاتا ہے جب ان کو کھانسی جو ہے وہ لگاتار آ رہی ہوتی ہے. تو یہ بڑا تکلیف دہ ایک مرض ہے, تو اس میں بہت احتیاط کی بھی ضرورت ہے, اور میڈیسن جو ہے اس کا استعمال بھی آپ نے پراپر کروانا ہے. اچھا, ہم بات کر رہے تھے نظر کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب, تو جس طرح آپ نے دوا کا نام تو بتا دیا, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج کل والدین جو ہیں بچوں کو موبائل پکڑا دیتے ہیں. جی جی, کہ جی آپ اس پہ جو کارٹون لگا کے دیں, بچے جو ہیں گھنٹہ 2 گھنٹے مطلب ایک ٹک وہ نظر ہٹاتے بھی نہیں ہیں موبائل کی سکرین سے. ان کی جو موبائلز کی سکرین لائٹ ہے وہ کس حد تک جو ہے نقصان دہ ہے کم عمر بچوں کے لیے؟ دیکھیں, سکرینز جو ہیں چونکہ کافی عرصے سے چلے آ رہے ہیں, اگر آپ کو یاد ہو کسی زمانے میں ہم جب چھوٹے ہوا کرتے تھے, کمپیوٹر سکرین کے لیے ایک الگ پروٹیکشن شیلڈ ملتی تھی جو آپ سکرین کے اوپر لگا دیتے تھے, تو آپ کی نظر جو ہے وہ کچھ حد تک جو ہے وہ بچ جاتی تھی. ہم اس پہ مزید بھی بات کریں گے, ٹائم ہو گیا ایک چھوٹی سی بریک کا. جی ناظرین, ہم بریک پہ جائیں گے اور جلدی سے واپس آئیں گے اور پھر ڈاکٹر صاحب سے اس بات کا جواب لیں گے. اوکے. ویلکم بیک ناظرین, ہم گئے تھے ایک بریک پہ, اور بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے نظر کے حوالے سے, اور خاص طور پہ جو بچے موبائل کا زیادہ استعمال کر رہے ہوتے ہیں ان کی نظر پہ کتنے منفی اثرات پڑ رہے ہوتے ہیں, تو ہم ڈاکٹر صاحب سے جانیں گے. ہاں جی بالکل, تو سکرینز پہ ہم بات کر رہے تھے نا, پہلے سکرینز جو تھی وہ اتنی ایڈوانس نہیں تھی جو زیادہ خطرناک تھی. آج کل چونکہ سکرینز جو ہیں موبائل سکرینز وہ بڑے ایڈوانس ہو گئے ہیں, اور جو سائنس ہے اس پہ کافی ریسرچ بھی کر رہی ہے. اس میں ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن وہ ایک ہدایت جاری کرتی ہے کہ 1 سال سے کم یا 1 سال کے عمر کے بچے کو آپ موبائل سکرین جو ہے کوئی سرٹن ٹائم سے زیادہ آپ نہ دیں. ایک پرماننٹ ڈیمیج اس کی آنکھوں پہ, اس کی نظر پہ ہو سکتا ہے. ٹھیک, 1 سال سے کم بچوں کے, یہ باقاعدہ ایک لیجیٹمیٹ WHO ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن اس حوالے سے بتا رہی ہے.
इसके अलावा न सिर्फ स्क्रीन ज़्यादा देखने से आंखों पे असर पड़ता है, आपकी जो ऑप्टिक नर्व्स हैं वो कमज़ोर होते हैं, बल्कि दिमाग पे बहुत असर पड़ता है। आजकल जो ऑटिज़म के केसेस आ रहे हैं या जो अटेंशन डिफिशिएंसी के जो केसेस हमारे पास आ रहे हैं, हम उनकी जब हिस्ट्री लेते हैं हमें अमूमन मोबाइल स्क्रीन का ज़्यादा इस्तेमाल जो है वो नज़र आ रहा होता है। तो बिल्कुल ज़्यादा बच्चों को फ़ोन के सामने नहीं बिठाना चाहिए। इसके साथ बच्चों में बड़े प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, बच्चा तवज्जो नहीं दे पाता आपकी तरफ, वो आपका कमांड नहीं फॉलो कर रहा होता, वो स्क्रीन में ही बस उसका दिमाग जो है वो लगा हुआ होता है। बिल्कुल, मतलब कि ये साबी कमजोरी जो है वो भी एक कमजोरी की किस्म है। एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। जी कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से कॉल किया आपने? जी मैं जिला हरिपुर से एजाज खान बात कर रहा हूँ। जी क्या कहना चाहेंगे? मैंने डॉक्टर साहब से बात करनी है। जी जी कीजिए। जी जी एजाज खान, कैसे हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? ठीक है सर, अल्लाह का करम अल्हम्दुलिल्लाह। सर क्या पूछना चाहेंगे? सर जी ऐसा है कि मेरा बेटा है, उसके गले में खराश होती और टांगों में बहुत ज्यादा दर्द होता है सर, काफी अरसे से। सर मैंने उसके टेस्ट भी बहुत ज्यादा करवाए सर, तो लेकिन फिर भी उसको आराम नहीं हो रहा है सर। और कोई टॉन्सिल्स वगैरह तो बड़े नहीं है? सर टॉन्सिल्स नहीं, मैंने टेस्ट भी करवाया, टॉन्सिल्स का भी टेस्ट करवाया कि ये किस वजह से हो रहे हैं, लेकिन सर खराश हो रही है गले में। ठीक है। और इस तरह वो मतलब कि बहुत ज्यादा इसको प्रॉब्लम होती है सर। ठीक है, मैं एक मेडिसिन आपको बता रहा हूँ, ये जरा आप उनको इस्तेमाल करवाएं कुछ अर्सा। जी सर, जी सर। ठीक है, इस पे बात भी करते हैं। जी बहुत टांगों में बहुत ज्यादा दर्द होता है। इस पे मैं बात करता हूँ, आप स्क्रीन देखिएगा। ओके सर, थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में कॉल करने के लिए, आप प्रोग्राम देखते रहिए। तो ये जो गले का इन्फेक्शन हो गया फर्ज करें, ठीक है, बाज़-औक़ात टॉन्सिल्स की वजह से होता है, बाज़-औक़ात नाक में गदूद होते हैं जिसकी वजह से रेशा पीछे गले की तरफ गिरता है, जो इन्फेक्टेड रेशा होता है, ठीक है, वो गले का इन्फेक्शन भी पैदा करता है। जब भी आपके वजूद में किसी भी हिस्से में इन्फेक्शन हो, ठीक है, इन्फ्लेमेशन हो, जैसे कि इनके बच्चे के गले में इन्फ्लेमेशन है, तो इसके साथ बुखार की कैफियत मुसलसल रहती है वजूद में, जिसकी वजह से कमज़ोरी, टांगों में दर्द, थोड़ा सा काम शाम करके तो कमज़ोरी ज़्यादा हो जाती है। तो हेपर सल्फर जी, हेपर सल्फर 200 पोटेंसी में एक खुराक इन्होंने देनी है सुबह के वक्त, और 1 महीने तक रेगुलर इनको देनी चाहिए। सही, डेली देनी है? जी डेली देनी है। बिल्कुल जी। हेपर सल्फर ये मेडिसिन का नाम है, ये आपने नोट कर ली होगी, और ये मेडिसिन आपने इस्तेमाल करवानी है। तो जिस तरह इन्होंने कहा कि टांगों में दर्द, तो मतलब एज के हिसाब से भी हम ये भी देख सकते हैं कि हमारी अक्सर रीढ़ की हड्डी भी इसमें इन्वॉल्व हो सकती है, जो टांगों में लगातार दर्द होता है। नहीं, रीढ़ की हड्डी जिसमें इन्वॉल्व होती है उसके अलग और अलामात भी होते हैं, ठीक है। एक हमारे जिस्म में पेन होता है जिसे हम कहते हैं न्यूरल्जिया या पेन ऑफ नर्व्स या आसाबी दर्द, ठीक है, जो मोहरों की वजह से प्रॉब्लम होती है वो आसाबी दर्द होते हैं, जैसे कि शियाटिका है, अरकुन्नेसा, ठीक है, उसके साथ पाँव सुन भी हो जाते हैं, बाज़ औक़ात पूरी टांग में दर्द होता है, और वो अमूमन एक टांग में उसमें होती है, हाँ, इन्वॉल्व होती है। ठीक है, एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, मैं तेलंगाना से गफूर बोल रहा हूँ। जी क्या कहना चाहेंगे? जी मैं डॉक्टर साहब से ये कहना चाहता हूँ कि मैं शुगर का मरीज हूँ और मेरी पाँव सुन्न होते हैं और टांगों में दर्द होता है। ठीक है, ठीक है, मैं आपको दवाई बताऊंगा, आपने वो लेनी है, ठीक है, और इस पे बात भी करते हैं। जी बहुत शुक्रिया, प्रोग्राम आप देखते रहिए और डॉक्टर साहब आपको जवाब देते हैं। जी, शुगर लंबे अरसे के लिए रहने की वजह से आपके वजूद के खसूसन पैरों की जो छोटी छोटी शरियानें हैं उनमें सर्कुलेशन कमज़ोर हो जाती है, या सर्कुलेशन बाज़ औक़ात बिल्कुल बंद हो जाती है। हमारे वजूद में सिर्फ खून की शरियानें नहीं है, हमारे वजूद में नर्वस सिस्टम का भी एक जाल बिछा हुआ है, ठीक है। शुगर के मरीजों में जो नर्वस सिस्टम का जो जाल बिछा हुआ है वो भी, उसमें भी सर्कुलेशन जो है वो कमज़ोर होना शुरू हो जाती है, और पाँव सुन्न होते हैं, बाज़ औक़ात मरीज से जो जूता है वो भी उतर जाता है, वो पता भी नहीं चलता, महसूस भी नहीं होता। सही। सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल तो इनको अपनी शुगर लेवल कंट्रोल रखनी चाहिए, ठीक है। दूसरी, इनको दवाई का इस्तेमाल बताएंगे, फास्फोरस
फास्फोरस, हाँ जी, फास्फोरस 200 पोटेंसी में रात को 5 कतरे लेने हैं। इसके साथ इंशाल्लाह इनकी जो नर्व्स की सर्कुलेशन है वो बहाल हो जाएगी, पाँव सुन नहीं होंगे, पैरों के तलवे जलेंगे नहीं, जलन भी नहीं होगी और दर्द भी जो दर्द है भी वो इनको उसमें नहीं आराम आ होगा। जाएगा। बिल्कुल जी, आपने मेडिसिन इस्तेमाल करनी है, नाम डॉक्टर साहब ने बता दिया है, आपने इसका इस्तेमाल जो है वो करना है। हाँ, फास्फोरस 200। फास्फोरस 200 पोटेंसी में। तो एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से कॉल किया आपने? आमिर खान बात कर रहा हूँ डोबा टेक्सटाइल से। जी, क्या कहना चाहेंगे? जी, मेरे सिर में ना अक्सर दर्द रहता है और पेट में गैस ज्यादा बनती है। अब पेट के कौन से हिस्से में दर्द होता है, नाफ के नीचे या नाफ के ऊपर? नहीं, पेट में दर्द नहीं होता, बस गैस बनती है और सिर में ज्यादा दर्द होता है। अब पेट के कौन से हिस्से में? सिर्फ गैस बनती है, सिर में दर्द होता है। सही है, सर में दर्द हो। ठीक है, मैं आपको ठीक है। मेडिसिन बताऊंगा। आप कोई मैदे का कोई इलाज नहीं करवाया आपने? नहीं, वो दूसरी दवाई खाई है, वो अंग्रेजी राइजक वगैरह कैप्सूल, मेप्राजोल वगैरह ना, उनसे आराम आता है तकरीबन। जब खाता हूँ, जब छोड़ देता हूँ तो फिर वही मसला रहता है। ठीक है, मैं आपको 2 दवाइयां बताऊंगा, आपने दोनों लेनी है, ठीक है? कमजोरी ज्यादा बनती है, खुश्की भी बन जाती है। बेहतर हो जाएंगे। 2 दवाइयों के नाम आपको मैं बताऊंगा। जी, मेहरबानी करते हैं। बहुत शुक्रिया कॉल के लिए। प्रोग्राम आप देखते रहिए। हाँ जी, ये मैदे के मसाइल जी, बहुत लोगों को होते हैं, दवाई लेते हैं, दवाई के साथ तो वक्ती तौर पे ठीक हो जाते हैं, जो ही दवाई बंद की दोबारा मसला शुरू। ठीक है, अमूमन ऐसे केसेस में जो एच पाइलोरी है, जी। जो बैक्टीरिया है वो इन्वॉल्व होता है। ठीक है, तो इनको दवाई बताएंगे लाइकोपोडियम। लाइकोपोडियम ये दवा का नाम है। हाँ जी, लाइकोपोडियम 30 पोटेंसी में खाने के बाद लेंगे तो इंशाल्लाह इनको ना मैदे में गैस बनेगी और न सर में दर्द होगा। दूसरी दवाई है पायरोजीनम। पायरोजीनम 200 पोटेंसी में हफ्ते में 1 खुराक लेंगे तो इसके साथ इनकी मैदे की अगर जरासीम की इन्वॉल्वमेंट हुई, जरासीम ख़त्म हो जाएंगे तो इनके मैदे का मसला मुस्तकिल तौर पे ठीक हो जाएगा। पायरोजीनम जो मेडिसिन है ये हफ्ते में 1 दफा हाँ जी, पायरोजीनम हफ्ते में 1 दफ़ा वो सब लोग ले सकते हैं जो एच पाइलोरी का शिकार हो, जिनको मैदे के जरासीम हो, वो सब हफ्ते में 1 डोज लेंगे 3 महीने तक, तो इंशाल्लाह उनकी एच पाइलोरी ठीक हो जाएगी। सही। तो डॉक्टर साहब, ये जो इन्होंने बताया कि गैस्ट्रिक प्रॉब्लम होता है, पेट में दर्द होता है, तो इसके पीछे आपने वजह बताई एच पाइलोरी। क्या एच पाइलोरी के अलावा भी गैस्ट्रिक का प्रॉब्लम हो सकता है? उसमें भी यही मेडिसिन फिर हाँ जी, इस्तेमाल बिल्कुल। बाज़ लोग होते हैं जिनको टाइफाइड हुआ होता है, ठीक है, टाइफाइड के पोस्ट कॉम्प्लिकेशन भी आते हैं। ठीक है, यदि टाइफाइड का तो उन्होंने इलाज भी किया होता है, बाज़ पेशेंट से टाइफाइड उनका टेस्ट भी नेगेटिव आ जाता है, लेकिन उनकी जो असरात हैं, हाँ जी, जो आंत उनके इफेक्ट हो जाते हैं ना, उसके असरात उनको मुस्तकबिल में जो है वो सामने आते हैं, उनके मसाइल। तो पायरोजीनम अगर आपको टाइफाइड है तो भी आप ले सकते हैं। आपके मैदे से लेके आंतों तक अगर इन्फेक्शन है, बैक्टीरिया है, ख्वाह वो एच पाइलोरी है, ख्वाह वो टाइफाइड है, ख्वाह वो कोई और बैक्टीरिया है, पायरोजीनम 200 में इस किस्म के बैक्टीरिया को ख़त्म कर देती है। बिल्कुल जी, आपने इसका इस्तेमाल करना है। और जैसे कि डॉक्टर साहब ने कहा, टाइफाइड के जो मरीज़ हैं जिनकी टाइफाइड से आंतें जो हैं वो मुतासर होती हैं, तो अगर उसके कुछ असरात हैं तो उसमें भी आप जो है ये मेडिसिन इस्तेमाल कर सकते हैं। एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रहे हैं? जावेद अकबर बोल रहा हूँ हरीपुर से जी। जी, क्या कहना चाहेंगे? जी, मेरे जी कमर की तकलीफ है, इसमें काफी हफ्ते से दर्द, तकरीबन 20 साल हो गए हैं ना। ठीक है, कमर तो के इसकी MRI मैंने कराई है, तो वो बोलते हैं कि आपके 2 मोहरे स्लिप हो गए हैं, तो इस वजह से परेशान हूँ, डॉक्टर साहब बैठे हुए हैं। जी, टांगों में तकलीफ आती है आपके? जी, पैरों में तकलीफ आती है? ना पैरों में, ये टांगों में नहीं, एक जगह में ये छिला हुआ है, छोटे कमर में दर्द है ना। नीचे कमर में? हाँ, नीचे वाली कमर में, यहाँ बिल्कुल नाड़ा बंद है, बिल्कुल नीचे है इसके ना। ठीक है, मैं आपको एक दवाई बताऊंगा, वो आप लीजिएगा और इस हवाले से बात भी करेंगे। ठीक है? ठीक है जी, ठीक है जी। जी, बहुत शुक्रिया कॉल के लिए। प्रोग्राम देखते रहिए आप। वैसे आम तौर पे कमर दर्द के लिए अगर मोहरे इन्वॉल्व हैं, डिस्क्स या वर्टेब्रास इन्वॉल्व हैं, तो काली कार्ब बेहतरीन दवाई है। जी, काली कार्ब 200 पोटेंसी में सुबह दोपहर शाम भी ले सकते हैं, 3 टाइम भी ले सकते हैं। असल मसला जो इनके स्पाइन का है
ڈسک بلج ہے یا سلپ ہے شاید سلپ ہوئی ہوئی ہیں 2 مہرے جو ہے، اس کا علاج جو ہے وہ کروانا چاہیے. جی جی تو ڈاکٹر صاحب اس کا علاج تو کیونکہ اگر ڈاکٹر ایلوپیتھی والی سائڈ پہ آپ جاتے ہیں تو سرجری ہوتی ہے، تو اس پہ ہم مزید بھی بات کریں گے. یہ ٹائم ہو گیا ایک بریک کا. ٹھیک ہے. جی ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا، ہم بریک پہ جا رہے ہیں اور جلدی واپس آئیں گے. ویلکم بیک ناظرین، ہم گئے تھے ایک بریک پہ جانے سے پہلے ہمارے کالر ہمارے ساتھ تھے. انہوں نے اپنا مسئلہ بتایا تھا، ان کے مہروں کا مسئلہ تھا، مہرے سلپ ہو چکے تھے جس کی وجہ سے ان کی ٹانگ میں جو ہے وہ تکلیف ہے. ہاں جی بالکل، ٹانگ میں نہیں تھی تکلیف، ان کے کمر میں تکلیف تھی. ہاں ان کی کمر میں بھی درد تھا، لیکن ہم بات کر رہے تھے ڈاکٹر صاحب کہ اگر مہرے سلپ ہو جائیں تو اس کے لیے سرجری ہی ضروری ہے یا پھر اس کی جو علامات ہیں اس کو ان سے ریلیف حاصل کرنے کے لیے آپ میڈیسن بھی دیکھیں ان کے کیس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ان کی ایم آر آئی دیکھنی پڑے گی کہ کیا ان کی نوعیت ہے مہروں کی ڈسک ہونے کی، سلپ ہونے کی نا. اب یہ فزیوتھراپیز کا بڑا اچھا رول ہے اس قسم کے کیسز میں، ٹھیک ہے، ساتھ میں ادویات کا بھی. صحیح. ٹھیک ہے، فزیوتھراپی کا ہی ایک ڈپارٹمنٹ ہے جسے کائروپریکٹک کہتے ہیں. ٹھیک ہے، کائروپریکٹک جو آج کل ہمیں پاکستان میں پریکٹس میں آ چکی ہے، اس سے پہلے تو نہیں تھی، جو مہروں کی الائنمنٹ کرتے ہیں بیسیکلی. تو ان کو بھی کنسلٹ کرنا چاہیے اچھے فزیوتھراپسٹ کو، تو وہ بھی ان کو مستقل حل ان کا کر سکتے ہیں. بالکل جی. فزیوتھراپی اور جو پین ہے ڈاکٹر صاحب اس کے لیے کوئی میڈیسن؟ پین کے لیے تو کالی کارب انہوں نے لینی ہے. کالی کارب بالکل. دیکھیں فزیوتھراپی کو ہمارے معاشرے میں زیادہ اہمیت نہیں دی جاتی، لیکن فزیوتھراپی آپ کو بڑے سرجری سے بچا سکتی ہے، آپ کے تکلیف کو کافی حد تک کم کر سکتی ہے. بالکل یہی ہم دیکھتے ہیں ڈاکٹر صاحب کے اکثر جو فالج کے مریض ہیں ان کے لیے بھی بڑی ضروری ہے، لیکن لوگ جو ہیں وہ تھوڑا ٹائم کروا کے بس وہ دیکھتے ہیں کہ جی کوئی اتنا رزلٹ جلدی نہیں مل رہا تو وہ بالکل ہی بند کر دیتے ہیں. ہاں دیکھیں ابھی فالج کا مریض ہے نا، اس کے شروع کے 48 گھنٹے اور کچھ دن جو ہے وہ بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں. اگر اس دوران فالج کے مریض کو فوراً ہی فزیوتھراپی، عموماً جو بڑے ہاسپٹلس ہیں وہ اسٹروک کے مریض کو یا ہیمریج کے مریض کو اگلے دن ہی فزیوتھراپسٹ کے حوالے کر دیتے ہیں. ان کو پتہ ہوتا ہے کہ اگر اس ٹائم پہ اس کی تھراپی کی گئی تو میکسیمم اس کی بچت ہو سکتی ہے، زیادہ سے زیادہ اس کو معذوری سے بچایا جا سکتا ہے. بالکل. تو بالکل یہ بھی بڑا ضروری ہے اس مرض میں، اس پہ ہم بات بھی کریں گے. کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں، کہاں سے کال کیا آپ نے؟ میں یاسمین بول رہی ہوں تلنگانہ سے. جی کیا کہنا چاہیں گی؟ جی آپ کیسی ہیں؟ ٹھیک ہے جی ٹھیک ٹھاک، اللہ کا شکر ہے. ڈاکٹر صاحب سے میں ایک دفعہ پہلے بھی میڈیسن پوچھی تھی، انہوں نے بتائی تھی. میرے سر میں درد ہوتا ہے اور میری ٹانگوں میں درد ہوتا ہے. ٹھیک ہے. میری کمر میں بھی تھوڑا درد ہوتا ہے. ٹھیک ہے، آپ نے کوئی ٹیسٹ وغیرہ آپ نے کروائے؟ نہیں فی الحال تو کوئی نہیں کروائے. ٹھیک ہے، اور آپ کی عمر کتنی ہے؟ میری عمر 35 سال ہے. ٹھیک ہے. آپ میرا پیٹ تھوڑا سا بڑا ہوا ہے. ویٹ تھوڑا بڑا ہوا ہے آپ کو. میں تو ایک میڈیسن بتا دوں گا، میڈیسن کے علاوہ آپ اپنے کچھ ٹیسٹ بھی کروائیں. یہ بلڈ CBC اپنا چیک کروائیں اور وٹامن ڈی بھی اپنا چیک کروائیں. ٹھیک ہے. اور جو آپ دوائی بتاتے ہیں وہ کہاں سے ملیں گی؟ یہاں تلنگانہ سے تو نہیں ملتی. ایک دفعہ پہلے آپ نے بتائی تھی، پھر میں کافی کوشش کی تھی لیکن ملی نہیں تھی. ٹھیک ہے، یہ ہومیوپیتھک اسٹورز سے مل جاتی ہے آپ کو. ادھر جو ہومیوپیتھک کا اسٹور تھا ہم نے پتہ کروایا تھا، وہاں نہیں تھی. اور دوسرا یہ کہ کھانے سے پہلے لینی ہوتی ہے، کھانے کے بعد لینی ہوتی ہے، اتنا بتا دیجیے. ٹھیک ہے، میں آپ کو بالکل بتا دوں. شکریہ، اللہ حافظ. اللہ حافظ. جی پروگرام دیکھتے رہیے. اور تلنگانہ سے کال کی تھی انہوں نے. ہاں جی یہ کلکیریا کارب، جی کلکیریا کارب 200 پوٹینسی میں اگر خواتین لیں
تو اس کے ساتھ وجود میں جو ڈیفیشنسی ہے، خواہ وہ کیلشیم ڈیفیشنسی ہے، خواہ وہ وٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی ہے، وہ اس کے ساتھ پوری ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو ان کو اپنا وٹامن ڈی لیول بھی چیک کروانا چاہیے اور ایک بلڈ سی بی سی بھی اپنا کروانا چاہیے، کیونکہ ٹانگوں میں بھی درد ہوتا ہے، سر میں بھی درد ہوتا ہے، اور بھی ان کے علامات. بالکل ڈاکٹر صاحب یہ بتا رہی ہیں کہ ان کا ویٹ بھی بہت زیادہ ہے. ہاں جی، تو ویٹ زیادہ ہونے کی وجہ سے بھی جو ہے ٹانگوں میں درد ہو سکتا ہے، یا پھر کولیسٹرول بڑھنے سے جو ہے سر میں جو درد رہ رہا ہے یہ اس کی بھی وہ ہو سکتی ہے. تو ٹیسٹ بڑے ضروری ہے. ہاں بالکل، ان کو ایک اپنا چیک اپ کروانا چاہیے کسی اچھے ڈاکٹر سے. صحیح. تو آپ نے جو ہے اپنے ٹیسٹ کروانے ہیں، وہ پھر ڈاکٹر صاحب کو آپ واٹس ایپ نمبر پہ بھیج بھی سکتی ہیں. تو اس کے بعد ہی آپ کو ڈاکٹر صاحب جو ہے مکمل اس کی جو ادویات ہیں وہ بتائیں. ہاں، یہ خواتین میں ایک سرٹن ایج کے بعد نا 35-40s میں یہ ہارمونل اوبیسٹی ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو وہ خوراک اتنی نہیں ہوتی جتنا ان کا ویٹ جو ہے وہ گین ہو رہا ہوتا ہے. جی تو بالکل جی، ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے، کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی کون بات کر رہے ہیں؟ عارف صاحب بات کر رہا ہوں جناب. جی کال ڈراپ ہو چکی ہے، آپ دوبارہ بھی کال کر سکتے ہیں. اگر آپ کی کال نہیں بھی لگ پا رہی تو آپ واٹس ایپ نمبر پہ جو ہے رابطہ کر سکتے ہیں. خیر پروگرام کا ٹائم بہت تھوڑا سا رہ گیا ہے، لیکن اس میں کوشش کریں گے کہ کچھ مزید سوالات ہم کر سکیں. پولن الرجی کا جو ہے ابھی آغاز ہو رہا ہے، موسم جو ہے پولن الرجی کا بھی ہے، کیونکہ گرمیوں کا سٹارٹ ہوتے ہی یہ الرجیز بھی ہمیں دیکھنے کو ملتی ہیں. تو ڈاکٹر صاحب سب سے پہلے تو تھوڑا سا پولن الرجی کے حوالے سے بتا دیجیے، پھر یہ بھی بتائیے کہ اس کی کتنی اقسام ہے. دیکھیں، پولن الرجی کا ایک ہی قسم ہے. ٹھیک ہے، جس طرح کسی کو گلوٹن سے، گندم سے الرجی ہے، کسی کو ڈسٹ سے الرجی ہوتی ہے، کسی کو پرفیوم سے الرجی ہوتی ہے، اسی طرح پولن بھی ایک الرجی ہے. ٹھیک ہے، جب پودوں کا سیزن آتا ہے، نئے پھول جب کھلتے ہیں اور پولینیشن ہوتی ہے اور پلانٹس میں جب ریپروڈکشن شروع ہو جاتی ہے، اس دوران جو ہے پولن الرجی کا موسم شروع ہو جاتا ہے. تو جو لوگ پولن سے الرجک ہوتے ہیں ان کو بڑی تکلیف ہونا شروع ہو جاتی ہے. آپ نے کس اقسام پوچھی، اقسام اس میں ایک ہی ہے کہ پولن سے آپ الرجک ہیں. اقسام اس میں ہم اس طرح ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں کہ بعض لوگوں کو تو شدید چھینکیں آتی ہیں، بعض لوگوں کو آنکھوں سے پانی بہت زیادہ بہتا ہے، بعض لوگوں کو فیس میں خارش بھی ہوتی ہے، بعض لوگوں کو دمے کسی کیفیت بن جاتی ہے، لینے میں تکلیف ہوتی ہے. ہاں جی بالکل. تو مختلف لوگوں کو مختلف کیفیات ہوتی ہے، لیکن عام طور میں نارملی سنیزنگ کا، چھینکوں کا آنا، آنکھوں سے پانی آنا، ناک سے پانی آنا، یہ بڑا کامن ہے. پولن الرجی میں یہ کامن چیزیں ہیں. خیر ہم میڈیسن بھی جو ہے آپ بتائیے گا ہمارے ناظرین کے لیے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے، ہم کال لیتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام، کون بات کر رہے ہیں؟ جیرا سے بات کر رہا ہوں، خواجہ آفتاب. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ ڈاکٹر سے بات کرنی تھی، وہ چیز کو پیتے میں پھٹتی ہے تو اس کے بارے میں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. پین تو نہیں ہوتا ان کو؟ جی درد ہوتا ہے ان کو؟ درد بھی ہوتا ہے ان کو، درد تھوڑا سا ہوتا ہے. بات کر لیں ان سے. جی کروائیے بات. السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیسی ہیں آپ؟ جی الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں. ڈاکٹر صاحب میں نے آپ کا پروگرام دیکھا اور مجھے وہاں سے پتہ چلا کہ پتے کی کا علاج ہو سکتا ہے اور پتری بھی ریموو ہو سکتی ہے. میں نے کافی ساری ہومیوپیتھک کی میڈیسن یوز کی ہیں، لیکن اس سے مجھے ٹیمپریری آرام تو آ جاتا ہے، لیکن مجھے اس کے بعد پھر دوبارہ سے درد اسٹارٹ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، میں اس حوالے سے پوری آگاہی دوں گا آپ کو. ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی بہت شکریہ کال کے لیے. آپ پروگرام دیکھتے رہیے. جی پتے کی پتھری کا. ہاں جی بالکل. تو پتے میں پتری بن جاتی ہے. اب جس طرح انہوں نے بڑا امپورٹنٹ سوال پوچھا کہ یہ کہاں جائے گی یہ پتری اگر نکلے گی. پتے کی پتری کہیں بھی نہیں جاتی. پتے کی پتری اگر پتے سے باہر جائے گی تو یہ ایمرجنسی پیدا کرے گی. یہ جا کے بائل ڈکٹ میں اس نے پسنا ہوتا ہے اور شدید قسم کا درد ہوتا ہے اور سیدھا بندہ ہاسپٹل پہنچتا ہے. تو اس نے کہیں نہیں جانا ہوتا ہے. اس کو باہر نکلنے کے لیے کوئی راستہ نہیں ہوتا. اب یہ ختم کیسے ہوتی ہے؟ لوگوں کا بڑا سوال ہوتا ہے. یہ ڈیزالو ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، یہ بائل کے اندر جو پتے کے اندر جو فلوئڈ ہوتا ہے، جو جگر سے بن کے آیا ہوا ہوتا ہے، یہ اس فلوئڈ کے اندر ڈیزالو ہو جاتی ہے. بعض سٹونز جو پتے کے ہیں وہ کولیسٹرول کے ہوتے ہیں، بعض بلیروبن کے ہوتے ہیں، بعض دونوں کے مکس بھی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، جو پتے میں فلوئڈ ہے، جو بائل ہے، وہ
बिलिरुबिन और कोलेस्ट्रॉल से बना हुआ होता है, ठीक है। जब कोलेस्ट्रॉल की कंसंट्रेशन उस बाइल में ज़्यादा हो जाती है तो कोलेस्ट्रॉल के स्टोन्स जो है वो फॉर्मेशन उसकी शुरू हो जाती है, ठीक है। जब आप इलाज करते हैं, इलाज के ज़रिए आप इस बाइल की जो कंसंट्रेशन है या इसकी जो विस्कोसिटी है इसको कम करते हैं, जिसकी वजह से जो पतरी पड़ी हुई है वो डिसॉल्व हो जाती है, क्योंकि बाइल की ज़रूरत होती है। फर्ज करें बाइल में अंदर कोलेस्ट्रॉल की कमी आ गई, ठीक है, तो कोलेस्ट्रॉल उसने उस कोलेस्ट्रॉल के पत्थर से ही पूरा करना है, उसको डिसॉल्व करके पूरा करना है। ये मैकेनिज्म होता है स्टोन के डिसॉल्व होने का पित्ते में, ठीक है। इसमें दवाई है, अगर इनको पेन हो रहा है तो डायस्कोरिया, हाँ जी, और पतरी को डिसॉल्व करने के लिए फिल्टोरी 3x है, चिलिडोनियम इसमें काम करती है, कोलेस्ट्रीनियम है, चाइना 3x है, सियानोथस है, चियोनेंथस है, बहुत सारी दवाइयाँ हैं जिसका इस्तेमाल करने के बाद अगर ये अल्ट्रासाउंड करवाए तो इनका स्टोन डिसॉल्व हो चुका होगा। ठीक, इसको डिसॉल्व होने के लिए वक्त भी लगता है, बिल्कुल थोड़ा टाइम चाहिए होता है। मेडिसिन क्योंकि आप इस्तेमाल करते हैं तो हर मरीज यही चाहता है कि आप मेडिसिन इस्तेमाल करें, फौरन हमें रिजल्ट मिल जाए। हाँ जी, हमने जैसे आपको तो पता होगा, हमने बहुत सारे केसेस शेयर किए जिनके स्टोन डिसॉल्व हो चुके थे, उनसे हमने फिर एक छोटा सा टेस्टिमनी रिकॉर्ड करवाई इंटरव्यू में, जिसमें उन्होंने बताया कि मेरी पथरी थी, डॉक्टर ने ऑपरेशन बताया, जो इतने महीने इलाज कराने के बाद पथरी डिसॉल्व हो गई, फिर उसके अल्ट्रासाउंड वगैरह हमारे यूट्यूब चैनल पे भी पड़े हुए हैं। बिल्कुल जी, हम वीडियोस शेयर करते रहते हैं आपके साथ। वो शेयर करने का मकसद ही यही होता है कि जो बीमारियां, अगर पित्ते की पथरी फ़र्ज़ करें हम इसको लेते हैं जब कि भाई इस पे हम बात कर रहे होते हैं तो अक्सर यही सुनते हैं हम अपने कॉलर से भी कि जी हमने तो ऑपरेट करवा लिया, पित्ता रिमूव करवा दिया। तो ऐसा नहीं होता। होम्यो मेडिसिन जो है, होम्योपैथिक मेडिसिन, इनमें इनका इलाज मौजूद है। खैर टाइम हो गया यहाँ पे एक ब्रेक का, ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे, फिर मजीद कुछ सवालात करेंगे। जी नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे प्रोग्राम सेहत और तंदुरुस्ती में। और ब्रेक का टाइम था। ब्रेक पे जाने से पहले हम पित्ते की पथरी के हवाले से बात कर रहे थे और ये बात कर रहे थे कि जी काफ़ी सारे लोग जो हैं वो जब पित्ते की पथरी का शिकार होते हैं तो वो यही सोच रहे थे, जैसे हमारे कॉलर ने सवाल किया था कि जी पित्ते की पथरी जो है उसने जाना कहाँ होता है, तो यही चीज़ सोचते हुए काफ़ी सारे लोग जो हैं वो सर्जरी करवा लेते हैं, पित्ता ही रिमूव करवा लेते हैं। तो डॉक्टर साहब यहाँ पे मैं पूछना चाहूँगी कि लोग सर्जरी तो करवा लेते हैं, पित्ता रिमूव भी हो जाता है, लेकिन उसके बाद उनको क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती हैं? फिर देखिए, पित्ते को अगर आप निकाल दे बीच में से तो कॉम्प्लिकेशंस तो आती हैं, ठीक है। हमारे जिगर में बाइल बनता है, वो आके पित्ते में स्टोर होता है। सही। इस गरज से स्टोर होता है कि अगर हम दुम्बा या बड़ा गोश्त खाएंगे तो वो बाइल ज्यादा खारिज करेगा पित्ता। सही। अगर हम सब्जी खाएंगे तो उस मुताबिक थोड़ा बाइल खारिज करेगा, ठीक है। जो गॉल ब्लैडर है, पित्ता है, वो बेसिकली एक रेगुलेटर है, ठीक है। अगर आप बीच में से रेगुलेटर को हटा देते हैं तो उसके नतीजे में होना क्या है? उसके नतीजे में ये होना है कि जिगर से आपकी छोटी आंत में मुसलसल बाइल की ड्रिपिंग होती रहती है, ठीक है। अगर आप गोश्त खा रहे हैं तो भी उतना बाइल जाएगा, अगर आप सब्जी खा रहे हैं, सलाद खा रहे हैं तो भी उतना बाइल जाएगा। इस नतीजे में बड़े शदीद किस्म के कॉम्प्लिकेशंस मरीज़ों को सफ़र करने पड़ते हैं। आंतों के मसाइल, मैदे के मसाइल, इंडाइजेशन, गैस, पेट फूलना, पेट पे बोझ, खुराक, ये मसाइल पेश कर आते हैं मरीज़ों को, ठीक है। जहाँ पित्ता रिमूव हो जाए और मरीज़ को गैस्ट्रिक सिम्टम्स हो, इसमें फिर हम कार्बोवेज का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। कार्बोवेज, हाँ जी, कार्बोवेज। कार्बोवेज एक ऐसी दवाई है, अगर पित्ता निकालने के बाद आपको मैदे के या गैस्ट्रिक मसाइल पैदा हो रहे हैं तो कार्बोवेज 30 पोटेंसी में हर खाने के बाद 5 कतरे दी जाती हैं और उनको कम से कम तकलीफ जो है वो बर्दाश्त। बाहर दुनिया में अगर पित्ता निकाल दें आप तो उसमें बाइल साल्ट के रिप्लेस्ड एक
دوائی بھی دی جاتی ہے صحیح. جو مریض کو مسلسل باقی زندگی کے لیے کھانی پڑتی ہے، لیکن ہمارے ملک میں اس کا رجحان ہی نہیں ہے. پتا نکال دیا بس. پیشنٹ فارغ، بس 1 سال بعد اس کو جب شدید مسائل بنیں گے پھر اس کو رائزک لگا دو. بالکل. تو دوا جو ہے جن لوگوں نے پتا ریموو کروا دیا ہے کاربوویج کا استعمال کر سکتے ہیں تاکہ وہ جو علامات ہو رہی ہیں، جو پرابلم سامنے آ رہے ہیں، ان سے تھوڑا سا ان کو ریلیف مل سکے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟ میں وقاص احمد بات کر رہا ہوں اسلام آباد سے. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ جی میری 38 سال عمر ہے. تو 1.5 ماہ پہلے نا میری مطلب کھچاؤ شروع ہو گیا تھا، چپ پڑ گئی تھی نا، تو جی. اس سے درد جو ہے نا میری ٹخنوں تک چلا گیا تھا. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد میں ایکسرسائز کرواتے رہے ڈاکٹر تو ٹھیک ہو گیا. اب یہ ہے کہ میں چلتا ہوں نا، میرے پاؤں کے جو نیچے پورے ہیں نا ان میں وزن آتا ہے، اور 10 منٹ 5 منٹ واک کرتا ہوں تو میں پھر بیٹھ جاتا ہوں، مجھے ان سے چھال شروع ہو جاتا ہے لیفٹ لیگ میں نا. دونوں پاؤں میں یا ایک میں؟ ایک پاؤں میں، لیفٹ. پاؤں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور پاؤں سن تو نہیں ہوتا آپ کا؟ سن نہیں ہوتا، کرنٹ ٹائپ کا نہیں ہوتا، جیسے دباؤ تو پھر ٹھیک ہو جاتا ہے ٹھیک واک ہے کرنے کے بعد. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. میں ایک میڈیسن آپ کو بتاؤں گا، وہ آپ نے لینی ہے. ٹھیک ہے جی بہت شکریہ کال کے لیے. پروگرام آپ دیکھتے رہیے. ڈاکٹر صاحب دوا کا نام بتاتے ہیں. تو فزیوتھراپی کے ساتھ ان کو ریلیف ہے، فزیوتھراپی بالکل جاری رکھنی چاہیے. جی. کولوسنتھ. کولوسنتھ. ہاں جی کولوسنتھ 30 پوٹنسی میں انہوں نے لینی ہے، 5 قطرے صبح اور 5 قطرے رات کو، تو انشاءاللہ ان کی یہ تکلیف ختم ہو جائے گی. صحیح، یعنی کہ فزیوتھراپسٹ کے پاس بھی آپ کو لازمی جانا ہے ابھی. ہاں فزیوتھراپی ہونی چاہیے. جی تو خیر کیونکہ ٹائم بہت کم ہے تو ڈاکٹر صاحب ہم پولن الرجی کے حوالے سے بات کر رہے تھے. تو جس طرح آپ نے مختلف علامات بتائی ہیں تو جن لوگوں کو اس کی شکایت ہے تو ان کے لیے کوئی ایسی میڈیسن ہے ہومیوپیتھی میں؟ جی بالکل، ایک کامن میڈیسن ہے جس کا نام ہے ہسٹامینم. ہسٹامینم ٹھیک ہے. ہسٹامینم 30 پوٹنسی میں 5 قطرے لینے ہیں صبح کے وقت نہار پیٹ، تو انشاءاللہ ان کو علامات نہیں ہوں گی، جو پولن کے الرجی کے علامات ہیں وہ ان کو نہیں ہوں گے. اور اس کی جو اوقات ہوتے ہیں مارننگ ہاں جی صبح کے وقت اور شام کے وقت تکلیف زیادہ ہوتی ہے، اور علاقے پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے. ابھی آپ سعودی عرب چلے جائیں یا عرب ممالک صحرا میں آپ چلے جائیں، وہاں پہ پولن الرجی کے مریض کو کچھ علامات نہیں ہوتے. لیکن اگر آپ اسلام آباد آئیں گے یا کسی بھی گرین ایریا میں جائیں گے جہاں پہ سبزہ ہوگا ادھر تکلیف ہوگی مریض کو. ماسک کا استعمال بھی کرنا چاہیے اگر آپ زیادہ گرین علاقے میں جا رہے ہیں. اور ہسٹامینم 30 پوٹنسی میں صبح 5 قطرے اور رات کو 5 قطرے لیں گے تو انشاءاللہ یہ سیزن آپ کا بغیر دوائیوں کے، بغیر ویکسین کے، بغیر کسی تکلیف کے گزرے گا. بالکل جی. ڈاکٹر صاحب نے دوا بتائی ہے پولن الرجی، جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں مختلف علامات جو ہیں وہ ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہیں، جس میں چھینکیں آنا، ناک جو ہے اس کا بہنا، آنکھوں سے پانی آنا. تو یہ اگر علامات ہیں تو آپ یہ میڈیسن کا استعمال کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کو بہت شکریہ، آپ نے سوالات کے جوابات دیے اور کافی ساری ہم جو بیماریاں ہیں اس پہ ہم بات بھی کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ اس پہ تفصیل سے بات کی جائے تاکہ آپ کو بھی تھوڑی بہت آگاہی حاصل ہو. آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے ساتھ دیا. انشاءاللہ زندگی رہی تو نیکسٹ پروگرام میں ہم مزید کچھ سوالات لے کے آئیں گے. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.